मेरा ताल्लुक हैदराबाद से है। मैं जब वज़ीराबाद आया तो मुझे और कोई नौकरी न मिली। यूँ मैंने चौकीदारी की नौकरी एक बड़ी हवेली में कर ली। आजकल हवेलियाँ हैं तो बहुत कम, लेकिन ज़िम्मेदार घरानों में वही रख रखाव रखा जाता है जो कभी पुराने वक्तों में हुआ करता था। नवाब हातिम भी ऐसे ही ठाठ से रहता था। उसके इस घर में तकरीबन 5 से 7 चौकीदार और माली थे, जिनका काम सिर्फ और सिर्फ बागों और घर की हिफाजत करना था। चूँकि ये बड़े लोग थे, इनकी दुश्मनियाँ भी ज़्यादा थीं और अपनी टक्कर के लोगों से थीं, इसलिए हमें हर वक्त चौकस रहना पड़ता था। लेकिन कुछ दिनों से हवेली के बागात के बारे में ये खबर चल रही थी कि कोई फल तोड़कर ले जाता है और ख़बर भी नहीं होने देता। अब ये बात अगरचे हम चौकीदारों के लिए शर्मिंदगी की थी, मगर सच बात यह है कि किसी को मालूम न था कि रात के किस पहर चोर आता है और फल तोड़कर ले जाता है। गांव में वैसे भी दिन भर घूमने फिरने और काम करने के बाद इंसान अपनी नींद पर काबू नहीं रख पाता। रात के पहरेदार भी बस नाम ही के चौकीदार थे। अगर कुछ हो जाता तो हड़बड़ा कर उठ जाते, वरना तो वो भी सोए रहते थे। मैं चूँकि शहर से गया था, मुझे रात को देर तक जागने की आदत थी। सुबह 9-10 बजे तक मेरी आंख खुलती। एक दिन मैं रात को अभी अपनी चौकीदारी पर मौजूद ही था कि मुझे बाग में हलचल महसूस हुई। मेरे लिए ये मौका बड़ा अहम था। अगर मैं चोर को पकड़ लेता तो यकीनन नवाब हातिम मुझे काफ़ी इनाम से नवाजता। तब एहतियात से मैंने कदम आगे बढ़ाए। मैंने देखा एक बौखलाया हुआ ह्योला है जो बाग में इधर से उधर घूम रहा है और अपने पल्लू में काफ़ी सारे फल जमा कर रहा है। चोर का अंदाज बता रहा था कि ये अनाड़ी है। इससे ज़्यादा चोरियां नहीं की, ना ही फल चुराने का मकसद ज़्यादा बड़ा है, बल्कि सिर्फ अपने खाने पीने के लिए फल ले जाए जा रहे हैं। तब मैं जल्दी से इसकी तरफ भागा। मेरा ख्याल था कि मैं इसे जल्द ही पकड़ लूँगा, मगर चोर फुर्तीला निकला। तेज़ी से भागते हुए दीवार फलांगने ही लगा था कि मैंने इसे पाँव से पकड़ लिया और नीचे बाग की ज़मीन पर गिरा दिया। हवेली से हल्की हल्की रोशनी छनकर बागात की तरफ आ रही थी। मैंने इसी रोशनी में इस चोर का नकाब खींचा तो ये देखकर हैरत ज़दा रह गया कि सामने एक खूबसूरत दोशीज़ा थी। लड़की की आंखों में खौफ था और हुस्न ऐसा था कि इंसान देखता ही रह जाए। चंद लम्हे तो मैं इसमें खोया ही रहा। लड़की को एहसास हुआ तो वो जल्दी से उठ बैठी, मेरी गिरफ्त से खुद को छुड़ाने लगी, मगर मैंने इसे सख्ती से थाम लिया। उसकी दबी दबी आवाज़ें सुनकर बशीर अहमद भी इसी तरफ आ गया। उसने जब देखा कि मेरे हाथ में एक लड़की आ गई है तो अपनी मूंछों को ताव देता आगे बढ़ने लगा। ये क्या कर रहे हो बशीर अहमद? मैंने उसके इरादे जानते हुए कहा। हमने इस औरत की चोरी पकड़ी है, इसका ये मतलब तो नहीं कि हम भी इसे लूटना शुरू कर दें। मेरी बात पर बशीर मोहम्मद हंसने लगा। किस बाग की मूली है तू? हवेली में कदम रखने वाली कोई औरत जिंदा सलामत वापस नहीं जाती। और फिर ये तो उसने अपने गलीज हाथ लड़की की तरफ बढ़ाए तो मैंने उसका हाथ झटक दिया। होश में आओ बशीर मोहम्मद, तुम्हारी भी बेटियां हैं, शर्म करो। शर्म आनी चाहिए तुम्हें ऐसी सोच सोचते हुए भी। बस मेरे ये कहने की देर थी कि उसने 2-3 और चौकीदारों को भी इकट्ठा कर लिया। ये सारे होकर लड़की की तरफ गलत नीयत से बढ़ रहे थे, जबकि मैं तो अपनी माँ से हमेशा यही सीख कर आया था कि औरत की इज्जत करनी चाहिए। मुझे बहुत बुरा लग रहा था। मैं इनको हरगिज़ इजाज़त नहीं दे सकता था कि ये लड़की को इस तरह नोच खाएं। बेचारी ने किसी मजबूरी के तहत ही तो चोरी की होगी, वरना वो ऐसा क्यों करने वाले नहीं थे। जब मैंने बशीर मोहम्मद को ज़्यादा जोर दिया तो कहने लगा, अगर ये यहाँ रहेगी भी तो हवेली का नवाब इसे ज़िंदा सलामत नहीं जाने देगा। मेरा मतलब समझ रहे हो ना? बशीर मोहम्मद की गली ज़ुबान का मतलब यही था कि अब इस औरत की इज़्ज़त किसी तौर पर महफूज नहीं। तब मैंने मुखालिफ समत में शोर मचाकर इनका ध्यान बटाने की कोशिश की। लड़की पर मेरी गिरफ्त ढीली थी, वो पहले ही उठकर भाग चुकी थी। मगर मेरा ख्याल गलत निकला। ये लोग लड़की को भूले नहीं थे, ना ही इसे जाने दे सकते थे। मैंने इन लोगों को अपने साथ नगद आज़मा होने के लिए कहा, मगर इनमें से एक निकलकर लड़की के पीछे भागने लगा। तब मैंने हालात की नज़ाकत को समझते हुए हवेली की दीवार फलांगी और ख़ुद भी लड़की के पीछे भागने लगा। आधे रास्ते में मैंने उसे जा लिया। मैं जवान और चुस्त चालाक था। मैंने उसका हाथ पकड़ा और उसे अपने साथ भगाने लगा।
लड़की भी मुझे समझ गई थी कि मैं मुहाफिज हूँ। जाहिर है उसकी इज्जत की हिफाजत के लिए हवेली से निकला हूँ। मैं नहीं चाहता था कि ये लड़की रात के इस वक्त जलीलो रुस्वा हो। लड़की भाग रही थी, वो न जाने किस समत जाना चाहती थी, मगर मैं उसे अपने साथ ले आया। हमारे पीछे पीछे एक दो चौकीदार भी आए, लेकिन वो मुझ शरीरे बदन वाले जवान और इस थान पान सी लड़की की दौड़ का मुकाबला नहीं कर सके। वैसे भी हम तो अपने लिए दौड़ रहे थे और वो हमारे लिए। हमारी रफ्तार में फ़र्क तो होना था। इन लोगों ने थक हार कर हमारा पीछा शायद छोड़ दिया था, लेकिन अभी ख़तरा टला नहीं था। ये लोग नवाब को बता देते तो जाहिर है नवाब हमारा बुरा हशर करता और यही समझता कि मैं भी इस लड़की के साथ मिला हुआ हूँ। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं थी। मैं लड़की को लेकर रेलवे स्टेशन आ गया। एक डब्बा जो कि सबसे पीछे था, हम लोग उसमें बैठ गए। यहाँ अंधेरा था, सीट के नीचे छुपकर बैठना पड़ा। लड़की बहुत डरी सहमी थी। उसकी उलझी हुई सांसें और कांपते हाथ बता रहे थे कि वो इस वाक़े से बहुत डर गई है। मैंने उसे तसल्ली दी, डरो नहीं, तुम मेरे साथ महफूज हो। मगर ये तो बताओ, तुम्हें ज़रूरत क्या पड़ी थी इस कदर ख़तरनाक हवेली में 2-4 फलों के लिए अपनी जान खतरे में डालने की? क्या तुम्हें ज़रा होश नहीं? माँ बाप नहीं हैं तुम्हारे? मैं लड़की पर बरसने लगा। तभी मुझे ट्रेन के बाहर किसी के कदमों की आवाज़ आई। हम दोनों खामोश होकर बैठ गए। कोई आया जो ट्रेन में झांक कर चला गया। हमने सुख का सांस लिया। रात के शायद 10 बजे होंगे। हमें नहीं पता था कि ट्रेन ने कहाँ जाना है। हम लोग तो बस छुपे बैठे थे कि कहीं नवाब के बंदों की हम पर नज़र न पड़ जाए। मगर उम्मीद की जा सकती थी कि इस वक्त नवाब महवे ख्वाब होगा और चौकीदार इतनी मामूली सी बात पर उसे जगाएंगे नहीं। हमने फल ही चोरी किए थे, कोई हवेली का सोना तो नहीं लूटा था। खैर थोड़ी देर के बाद पूरे रेलवे स्टेशन पर बिजली बहाल हो गई। हम लोग तो अंधेरे में आए थे, अब रोशनी में यूं छुपना मुमकिन नहीं था। मैंने लड़की से कहा कि बाएतमाद होकर ऊपर ट्रेन की सीट पर बैठ जाए। ऐसा न हो कि कोई हमें चोर या फिर घर से भागा हुआ समझकर खामखा इल्ज़ाम लगा दे और मुश्किल हो जाए। लड़की ने भी मेरी बात से इत्तेफाक किया, क्योंकि किसी भी किस्म की मशकूक हरकत हमारे लिए मुश्किल पैदा कर सकती थी। खैर अब इसका वाहिद हल यही बचा था कि हम पुरएतमाद होकर बैठते। थोड़ी देर में लोग ट्रेन में सवार होने लगे। हम लोग भी अपनी जगह पर मुतमईन बैठे रहे। हमने तो अभी तक टिकट भी नहीं लिया था। बाहर जाकर मैं या लड़की टिकट का पता करते तो यकीनन कोई न कोई मसला खड़ा हो जाता। चुप रहने में आफियत जानी। लड़की कहने लगी, अगर तुम बाहर गए तो हो सकता है कि नवाब के लोग तुम्हें पहचान लें और फिर मैं तो मारी जाऊंगी। तुम भी मेरी वजह से फंसोगे। मुझे नहीं पता था कि ये लोग इतने ख़तरनाक थी। उसकी परेशानी इस वजह से भी होगी कि वो अपने घर जाने की बजाय मेरे साथ ट्रेन पर आ बैठी थी। अब तो यहाँ से उतरने से भी रहे कि वापस जाते तो 1000 बातें बनती। थोड़ी देर के बाद ट्रेन लोगों से भर गई, मगर ज़्यादा लोग नहीं थे। रात का सफ़र अमूमन कम ही लोग करते हैं। ट्रेन चल पड़ी तो हमने खुदा का शुक्र अदा किया। मुझे तो ये भी ना पता था कि ट्रेन जा कहाँ रही है। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि टिकट चेकर आ गया। मैंने टिकट चेकर को समझाया कि हमारे साथ एक हादसा पेश आया है, हम जल्दी में टिकट नहीं ले सके। अभी तो ट्रेन में ज़्यादा लोग भी नहीं हैं, तुम हमारा टिकट काट दो। वो अच्छा आदमी था, हमारी मजबूरी समझ गया। ज़्यादा सवाल जवाब नहीं किए और हमें हैदराबाद का टिकट काट कर दे दिया। हैदराबाद में मेरा आबाई घर था। अब मैं ये सोच रहा था कि इस खातून को कहाँ रखूँगा कि ये ना तो मेरी कुछ लगती थी और ना मैं इसका। हम तो इत्तेफाकिया मिले थे, नवाब के डर से गए थे, मगर ये ट्रेन मेरे शहर जा रही थी और मैं लड़की को लेकर यकीनन अपने घर ही जाऊंगा। मैंने सोचा घर वालों से क्या कहूँगा, ये अलग फिक्र थी। मंजिल पर पहुंचकर मेरी मर्जी तो यही थी कि लड़की अपने हवाले से खुद ही कुछ कहे, मगर वो चुप थी। मैंने कहा, अब मैं तुम्हें अपने घर ले जाऊं या फिर तुम्हारे किसी रिश्तेदार के यहाँ पहुँचा दूँ, तुम क्या चाहती हो? बोली, अब मेरा तो कोई ठिकाना नहीं, मैं तो लुट गई हूँ। वापस जाऊंगी तो मेरे घर में मुसीबत आ जाएगी और अब एक रात बाहर गुजारने के बाद मुझे कौन कबूल करेगा? लड़की की बात भी सही थी, बदहवासी में हमने ये क्या कर दिया? मैं सोचने लगा, सच है जज्बात में इंसान अक्सर गलत फैसले कर बैठता है। खैर अब मुझे उसे घर लेकर ही आना पड़ा। मैंने ये भी नहीं सोचा था कि अम्मा अब्बा को क्या जवाब दूंगा। सहन में ही अम्मा अब्बा ने उस लड़की को मेरे साथ देख लिया। कहने लगे, ये कौन है?
میں نے ان کے پاؤں پکڑ لیے۔ خدا کے لیے بابا اماں مجھ پر شک مت کیجیے گا، میں نے ایک مصیبت زدہ لڑکی کی مدد کی ہے۔ میں نے اس سے کسی بھی قسم کا کوئی تعلق نہیں رکھا، نہ ہی اسے بھگا کر لایا ہوں، بلکہ میں اسے چوہدریوں کے ظلم سے بچا کر یہاں لایا ہوں۔ اگر اسے وہاں چھوڑ دیتا تو یہ لوگ جان سے اسے مار دیتے یا اس کی عزت بھی جا سکتی تھی۔ میرے بابا اگرچہ کافی سخت گیر تھے، لیکن اس لڑکی کی مجبوری سمجھ گئے۔ اماں سے کہا کہ اسے لڑکیوں کے کمرے میں بھیج دو۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ میں نے حویلی میں کسی کو بھی اپنے آبائی شہر کے بارے میں نہیں بتایا تھا۔ کوئی میرے پیچھے نہیں آ سکتا تھا، نہ ہی اب مجھے کوئی پرواہ تھی۔ لیکن اب اس لڑکی کا کیا ہوگا یہ میں نہیں جانتا تھا۔ اگلے دن میری بہنوں نے مجھے بتایا کہ یہ لڑکی واقعی بہت مظلوم ہے۔ اس کا شوہر اسے خرچہ نہ دیتا تھا۔ اس کی اپنی ایک الگ کہانی ہے اور یہ بڑی دکھی ہے۔ لڑکی کے شادی شدہ ہونے کی بات سن کر میں دکھی ہو گیا۔ سچ تو یہ ہے کہ اس کا حسین چہرہ دیکھنے کے بعد میں اسے دل ہی دل میں چاہنے لگا تھا، مگر اب تو اظہار کرنا ممکن بھی نہیں تھا اور اس کا کوئی فائدہ بھی نہیں تھا۔ میں جان گیا کہ یہ لڑکی شادی شدہ ہے، کسی وجہ سے اپنے گھر سے بھاگی ہے۔ میری بہنوں کے ساتھ جلد ہی گھل مل گئی۔ امی نے بھی اسے پیار محبت سے رکھا، مگر یہ اپنے بارے میں کچھ بھی نہ بتاتی۔ اسے بس دن رات رونے سے کام تھا۔ ہم گھر والے اس سے پوچھ کر تھک گئے، مگر سوائے رونے کے اس کے پاس اور کوئی بات ہی نہ ہوتی۔ میں اگرچہ اس کے شادی شدہ ہونے کی حقیقت سے واقف تھا، مگر دل پر کس کا قابو ہوتا ہے۔ دل ہی دل میں اسے چاہنے لگا۔ ایک دن موقع پا کر محبت کا اظہار بھی کر دیا۔ سمرین، میں جانتا ہوں کہ تم شادی شدہ ہو، مگر میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں اور یہ حقیقت بات ہے۔ دیکھو، تم ابھی خوبصورت اور جوان ہو، ابھی تو تمہاری عمر ہی کیا ہے۔ اگر تم ایک غلط انسان کے ساتھ شادی کا فیصلہ کر بیٹھی ہو، میں تمہیں زندگی کی ہر خوشی دوں گا۔ میں نے سمرین کو سمجھانا چاہا، مگر میرے سمجھانے پر بھی وہ نہ مانی۔ بولی کہ اس کا شوہر ابھی زندہ ہے اور وہ ایک بندھن کے ہوتے ہوئے خود کو گناہ میں مبتلا نہیں کر سکتی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں تمہاری بات پر کوئی اعتراض نہیں کروں گا، لیکن اگر تمہارا شوہر خود تمہیں چھوڑ دے تو کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ وہ حیرت سے میرا منہ تکنے لگی۔ وہ کیسے چھوڑ دے گا؟ وہ تو ابھی تک یہ بھی نہیں جانتا کہ میں ہوں کہاں۔ وہ تم مجھ پر چھوڑ دو۔ میں ایک ایسے پیر کو جانتا ہوں جو جس عورت کے بھی سر پر ہاتھ رکھتا ہے اس عورت کی طلاق واقع ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد تم مجھ سے وعدہ کرو کہ تم مجھ سے شادی کرو گی اور اس شخص کو بھول جاؤ گی جس نے تمہاری زندگی برباد کی۔ میں نے کہا تو اس نے کچھ بے دلی سے حامی بھر لی، لیکن وہ پوری طرح راضی نہیں تھی۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ میں اس لڑکی کو اس پیر تک کیسے پہنچاؤں جس کے بارے میں عورتوں نے یہ مشہور کر رکھا تھا کہ جو عورت اس کے پاس جاتی ہے اس کی دلی مراد پوری ہو جاتی ہے، چاہے وہ شوہر سے جدائی کا فیصلہ ہو یا پھر محبوب کو پانے کا۔ اب تک پیر صاحب کی شہرت اچھی تھی، انہوں نے کسی لڑکی کے ساتھ کوئی ایسی ویسی حرکت نہیں کی تھی۔ ہاں، البتہ ہدیہ تو لازمی لیتے تھے اور اس بات پر کسی کو اعتراض بھی نہیں تھا، کیونکہ یہ ہدیہ معمولی ہوتا تھا۔ میں ان باتوں پر یقین تو نہیں کرتا تھا، مگر چونکہ پیر صاحب کی شہرت ایسی تھی کہ کسی عورت نے بھی آج تک ان کے بارے میں کوئی ایسی بات نہ کہی جس سے بے یقینی پھیلتی، میں نے سوچا کہ میں سمرین کو بھی پیر صاحب کے پاس لے جاؤں گا۔ اگر 1% بھی امکانات ہیں کہ سمرین کی طلاق ہو جائے تو مجھے اور کیا چاہیے۔ میں نے اپنی بہن کی منت کی، اسے اپنا رازداں بنایا اور کہا کہ تمہیں سمرین کو پیر صاحب کے پاس لے جاؤ، ہو سکتا ہے کوئی نہ کوئی حل نکل آئے یا وہ کوئی اچھی تجویز ہی دے دیں۔ میری بہن نے میرا ساتھ دینے کی حامی تو بھر لی، لیکن امی ابو کبھی اس شادی پر راضی نہ ہوتے، وہ تو اس لڑکی کو مہمان سمجھ رہے تھے۔ بہرحال میں نے آگے کا کچھ نہ سوچا، فی الحال جو ضروری تھا وہی کر رہا تھا۔ میں نے سمرین سے کہا کہ تم پیر صاحب سے اپنا مسئلہ بیان کرنا، وہ تم کو کوئی اچھا مشورہ لازمی دیں گے۔ سمرین کو لے کر میری بہن مقررہ دن پیر صاحب کے دفتر گئی۔ پیر صاحب کچھ ہی دن آتے تھے، زیادہ تر شہر سے باہر رہتے تھے۔ سمرین بھی نقاب اوڑھ کر پیر صاحب کے دفتر چلی گئی، جو گھر زیادہ اور دفتر کم لگتا تھا، بلکہ ایک آستانہ کہہ سکتے ہیں۔ سمرین کو گئے 1 گھنٹہ ہی ہوا تھا کہ یہ بھاگتی بھاگتی واپس آ گئی۔ میں نے بہن سے پوچھا کہ آخر ایسی کیا بات ہوئی کہ سمرین کو راستے سے ہی واپس آنا پڑا۔ کہنے لگی، بھیا مت پوچھو، وہاں جو واقعہ پیش آیا ہے اس نے تو سمرین کو ڈرا کر رکھ دیا ہے۔
اب تم جلدی سے جاؤ اور اسے ریلوے اسٹیشن پر پہنچا دو تاکہ یہ اپنے گھر لوٹ جائے۔ میں نے کہا بتاؤ آخر ہوا کیا ہے؟ کہنے لگی یہ تم اسی سے پوچھ لو۔ تب سمرین نے مجھے بتایا کہ اس نے یہاں پر اپنے ہی شوہر کو دیکھا ہے اور یہ پیر سائی اسی کا شوہر ہے۔ میں نے کہا سمرین کیا تمہیں مکمل یقین ہے؟ بولی کہ میں اپنے شوہر کو پہچاننے میں غلطی کیسے کر سکتی ہوں؟ میرے ماں باپ نے میری شادی 17 سال کی عمر میں کر دی تھی، مگر شکیل تو حد کا کامچور نکلا۔ اس نے کبھی گھر میں خرچہ نہ دیا، نہ ہی مجھے گھر سے باہر جانے دیتا۔ میں نوکری کرنے نکلتی تو مجھے مارتا پیٹتا، کئی دن یہ گھر نہیں آتا تھا۔ ایسے میں تم ہی بتاؤ، میں اپنی عزت کو محفوظ رکھتے ہوئے اپنا پیٹ بھرنے کے لیے اگر پھل چوری نہ کرتی تو کیا کرتی؟ میرے شوہر نے میرا جینا حرام کر رکھا تھا، اسی لیے میں اس رات حویلی آئی تھی۔ 2 دن سے بھوکی تھی، فاقہ کیا تھا تو پیٹ پر قابو نہ رہا، ورنہ میں تو جانتی تھی کہ حویلی جانا خطرے سے خالی نہیں ہوگا۔ بہرحال تمہارا شکریہ کہ تم نے مجھے بچایا۔ میرا شوہر جو 3 دن سے اسی شہر میں ہے، اب تک گھر نہیں گیا۔ آس پاس کی عورتیں بھی یہی کہہ رہی تھیں کہ پیر صاحب 3 دن کے لیے یہاں آتے ہیں، اور میں تو ویسے بھی اپنے گھر سے نہ نکلتی تھی۔ ہاں، واحد مسئلہ یہ ہے کہ حویلی کے چوکی داروں نے میرا چہرہ پہچان لیا ہوگا، مگر میں یہاں سے جانا چاہتی ہوں۔ میرا شوہر جب گھر آئے تو میں چاہتی ہوں کہ میں اس سے پہلے گھر میں موجود ہوں۔ اب دعا کرو کہ میری زندگی میں اور کوئی بھونچال نہ آئے۔ سمرین نے کہا میرے دل کی تو دنیا ہی لٹ گئی تھی۔ میں جس کے ساتھ مستقبل کے خواب سجائے بیٹھا تھا وہ تو کسی اور کی منقوہہ نکلی، مگر سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ سمرین اپنے شوہر کو کیا مطمئن کر پائے گی، اسے یہ جواب دے کر یقین دلا پائے گی کہ وہ واقعی چوری کرنے کی وجہ سے دوسرے شہر چلی گئی۔ تب میں نے سمرین کو ایک اور ترکیب بتائی، کہا کہ تم اپنے شوہر سے کہہ دینا کہ میں تمہارے پیچھے تمہاری جاسوسی کرنے آئی تھی، کہ تم کسی عورت کے چکر میں تو نہیں ہو سکتا ہے اس بات پر وہ تمہیں معاف کر دے۔ میرے ساتھ آنے کا قصہ کہو گی تو کبھی بھی تمہیں معاف نہ کرے گا۔ مرد کی یہ عادت ہوتی ہے، چاہے وہ 1000 بار پوچھے اسے یہ سچ مت بتانا، ورنہ زندگی عذاب ہو جائے گی۔ سمرین نے میری بات سمجھ لی، مجھے دل کے ساتھ میں اسے ریلوے اسٹیشن تک پہنچا آیا۔ آج تک اس کی یاد میرے دل میں باقی ہے۔ وہ تو چلی گئی، خدا جانے اس کا گھر بسا یا پھر اجڑ گیا، مگر میں نے جو فرض ادا کرنا تھا اس کی عزت بچا کر